बाल कल्याण एवं अल्पसंख्यक मामलों की मंत्री स्मृति ईरानी और विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन सऊदी की राजधानी में जेद्दा पहुंचे। नॉर्मली ख़वातीन बग़ैर दुपट्टे के होली सिटीज़ में नहीं जाती, बग़ैर दुपट्टे के। लेकिन आप देखें कि जो स्मृति ईरानी साहिबा हैं, वो गई हैं, उनके साथ डेलीगेशन भी था। वो मक्का की तस्वीरें नहीं आई, मदीना की तस्वीरें ज़रूर आई हैं। भारत और सऊदी अरब के बीच हज यात्रियों को लेकर के समझौता हुआ है। इस साल हज के लिए भारत से तकरीबन 1,75,025 तीर्थयात्री सऊदी अरब जाएंगे। जुल्म हो रहा होता तो पूरी दुनिया में मुसलमानों के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है, तशद्दुद हो रहा है उन पर। पाकिस्तान में तो मसले ही बहुत डिफरेंट है। हम तो एक मिनट में किसी को काफिर कह देते हैं, एक मिनट में मुसलमान बना देते हैं। हमारे जो इश्यूज ही डिफरेंट। हम पाकिस्तान तो भी पाकिस्तान में वो बैठा हुआ है टू फॉर अवे। वो उधर देखो, वो जहाँ वो नहीं, वो जहाँ पे वो लगा हुआ है ना सोलर पैनल। कि सऊदी अरब ने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया है, उनको पैसा चाहिए, इन्वेस्टमेंट्स चाहिए, उनको जो स्पिरिचुअल टूरिज्म है उसमें ज़्यादा लोग चाहिए। आपकी मिट्टी को कोई देश को गाली दे तो आपको उतना दिल नहीं दुखता, लेकिन आपके रिलीजन को कोई कुछ बुरा और भला बोलेगा तो आप तलवार निकाल लेंगे। हाँ, क्योंकि आपको ऐसा बनाया गया, आपको ये ट्रेन दिया गया कि मिट्टी की कोई वैल्यू नहीं है। इस टाइम गूगल पर सबसे ज्यादा ट्रेंड किया जाने वाला बाइकॉट मालदीव। इंडिया का बच्चा बच्चा उठकर उनके बड़े एक्ट्रेस मिलकर उनके वजीर आजम सारे एकजुट हो गए हैं। और जब आप देखते हैं कि इकोनॉमिकल पावर दिखानी हो तो कोई इंडिया से सीखे। और पाकिस्तान के हवाले से ये कहा जा रहा है कि हमारे मामलात इसलिए ख़राब हैं कि हमें जो कोटा दिया गया है, जो कोटा हमें दिया गया है, हम उस कोटे को भी यूटिलाइज नहीं कर सकते। हमें को 25,000 लोगों का कोटा था, आई थिंक गवर्नमेंट कह रही थी, और हमें वो वापस करना पड़ रहा है। वो अपने जो उनके लाइन के मज़हब हैं वो देखें, आप क्यों इन्वॉल्व होते हैं और आप क्यों उनको इतना। देखिए, उनको इनवाइट किया गया है तो वो आ रहे हैं, सिर्फ इफ्तिताह में शामिल होने आ रहे हैं। ये रिजेक्ट कर देते, डिग्रेड आपको हर जगह पे किया जा रहा है। कहा जाता है कि ये एक बड़ी रेयर एग्जाम्पल है दैट अ नॉन मुस्लिम डिग्निटरी को इस शहर में एक्सेस दी गई है। ये रेयर एग्जाम्पल है, दिस इज ए रेयर एग्जाम्पल। ठीक है जी। ऑल्दो नॉन मुस्लिम जो हैं उन्हें अलाउड है टू ट्रैवल इन मदीना, बट इन मक्का देयर इज एन एरिया जहाँ पे नॉन मुस्लिम्स आर नॉट अलाउड टू ट्रैवल। मालदीव जैसी कंट्री को बैकफुट पे ला दिया उन्होंने। मालदीव ने ट्वीट किया था, उनके हाई कमीशन ने ट्वीट किया था कि इंडिया और इजराइल जो है वो एक ही हैं। तो इस वजह से इंडिया को बड़ा गुस्सा आया। नरेंद्र मोदी ने कहा कि भाई नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है आपको किसी कंट्री में विजिट करने की, आप अपनी कंट्री में टूरिज्म को प्रमोट करें। भारत के अंदर आपको पता है 25 करोड़ के करीब मुसलमान हैं। तो उन्होंने कहा क्यों ना हम भारत से ही ये सारे के सारे जितने लोग हैं इनको एज ए कस्टमर ट्रीट करें ना। सऊदीज़ की जो ट्रांसफॉर्मेशन है, इस ट्रांसफॉर्मेशन ने बेसिकली भारत को मज़ीद एक्सेस दी है सऊदी अरेबिया के लिए। और पाकिस्तान के हवाले से ये कहा जा रहा है कि हमारे मामलात इसलिए ख़राब हैं कि हमें जो कोटा दिया गया है, जो कोटा हमें दिया गया है, हम उस कोटे को भी यूटिलाइज नहीं कर सकते। हमें को 25,000 लोगों का कोटा था, आई थिंक गवर्नमेंट कह रही थी, और हमें वो वापस करना पड़ रहा है फॉर द कमिंग जो हज ईयर आ रहा है। जबकि जो इंडियंस हैं वो कह रहे हैं कि वो मज़ीद जो है वो उम्रा और ज़ायरीन और हाजी भेजना चाह रहे हैं। अब क्वेश्चन ये है कि भारतीय जनता पार्टी जिसके बड़े करीबी मरासम हैं मोहम्मद बिन सलमान साहब के साथ और प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के साथ, नॉर्मली ख़वातीन बग़ैर दुपट्टे के होली सिटीज़ में नहीं जाती, बग़ैर दुपट्टे के। लेकिन आप देखें कि जो स्मृति ईरानी साहिबा हैं, वो गई हैं, उनके साथ डेलीगेशन भी था। वो मक्का की तस्वीरें नहीं आई, मदीना की तस्वीरें ज़रूर आई हैं। और उन्होंने वहाँ पे ज़ाहिर बात है एक डेलीगेशन लेवल पे डिस्कशन हुई है। और कहा जाता है कि ये एक बड़ी रेयर एग्जाम्पल है दैट अ नॉन मुस्लिम डिग्निटरी को इस शहर में एक्सेस दी गई है। ये रेयर एग्जाम्पल है, दिस इज ए रेयर एग्जाम्पल। ठीक है जी। ऑल्दो नॉन मुस्लिम जो हैं उन्हें अलाउड है टू ट्रैवल इन मदीना, बट इन मक्का देयर इज एन एरिया जहाँ पे नॉन मुस्लिम्स आर नॉट अलाउड टू ट्रैवल। दैट इज़ लाइक ये सऊदी अरब ने एक कानून बनाया हुआ है। और जो फॉरेन कहा जाता है, जो डिप्लोमेट्स हैं वो भी इन इलाकों में बड़े कम जाते हैं। सो ये और आपको पता है मुसलमानों के अंदर बड़ी ये एक जद्दोजहद भी चल रही है, और वो ये है कि हमें
نان مسلمس کو یا سعودی عرب کو نان مسلمس کو ان ایریاز میں نہیں لے کے جانا چاہیے. یہ ایک کانسپیریسی ماڈل رہتا ہے کہ وہ جائیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، فلاں ہو جائے گا، ڈھمکان ہو جائے گا. لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جب مسلمان باقی مذاہب کی پلیسز پہ جا سکتے ہیں تو میری ذاتی رائے میں مجھے اس میں کوئی مذہبی اور شرعی اور ریلیجیس تو جہاں پہ جس کو فائدہ ملتا ہے وہ وہاں پہ اس کو جوائن کرتے ہیں. اس میں تو کوئی بری بات نہیں ہے اس میں. افتتاح کے لیے جا رہے ہیں، ہاں تو ٹھیک ہے جائیں. آپ کو کوئی ایشو تو نہیں؟ نہیں ایشو نہیں ہے، ہر بندے کے اپنے اپنے ہیں. ہم لوگ نہیں اس چیز کو سمجھتے، دنیا سمجھ رہی ہے. اب گلوبلی چینج ہو رہا ہے، سارا کچھ چینج ہو رہا ہے. تو اب مجھے تو نہیں اس میں کوئی بری لگتی. اندر کا بندہ صحیح ہونا چاہیے، باہر تو کچھ نہیں ہے. ایمان آپ کا مضبوط ہونا چاہیے. بالکل آپ کو دوسرے کے سینٹیمنٹس کو ہرٹ کرنا نہیں چاہیے، ریسپیکٹ کرنا چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. ہاں جیسے یہ بات آپ کی صحیح ہے. اب مجھے یہ بتائے گا کہ عرب ممالک کی اور بھارت کی دوستی اتنی گہری ہے، سب کو نظر آ رہی ہے ان کی یونٹی. اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ ابھی دبئی کے اندر بہت بڑا ہندو مندر بنا، سعودیہ کے اندر بہت بڑا ہندو مندر بنا، کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں وہ پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ہر ملک جو ہے اپنا پازیٹیو چیز دیکھتا ہے. انڈیا ایک بہت بڑی وہ کیا کہتے ہیں ہم آبادی والا ملک ہے، وہاں پہ اس کو بزنس ملتا ہے، ہر چیز وہ ملتی ہے. گلوبلی اس کا ایک ورتھ ہے انڈیا کی عوام کی وجہ سے. تو آئی تھنک سو کہ وہ اپنے مقاصد کے لیے سعودی عربیہ یا متحدہ ایمریٹس وغیرہ اپنا اگر مندر بناتے ہیں، جو بھی مرضی بناتے ہیں، تو وہ تو ان کو دیکھ کے بناتے ہیں نا، کہ ان کو وہاں پہ زیادہ سہولتیں نظر آ رہی ہیں کہ بھئی اگر ہم اپنے کوئی پروڈکٹ لے کے جائیں یا وٹ ایور جو بھی لے ہیں، اس کا بھی ایک انڈیا کا بھی دنیا میں مقام بنا لیا ہوا. ہم نے نہیں بنایا، انہوں نے بنا لیا ہوا ہے. دیٹس وائی لوگ ادھر جا رہے ہیں. چائنا بھی اب جا رہا ہے ادھر، چائنا بھی کافی جا رہا ہے. ہاں تو مجھے یہ بتائے گا ہم عرب کو عیاش کیوں کہتے ہیں؟ وہ اپنی عورتوں کو ڈرائیونگ لائسنس دیتے ہیں تو ہم ان کو عیاش کہتے ہیں. کوئی ٹیکنالوجی بناتے ہیں، کوئی سٹی بناتے ہیں تو ہم ان کو عیاش کہتے ہیں. غلط بات ہے، یہ غلط بات ہے. یہ اچھا. یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے کہ جی ہم ابھی آپ نے بہت اچھی بات کی ہے کہ ایمان تو اندر ہونا چاہیے، باہر تو ایمان نہیں ہونا چاہیے. اگر کسی عورت کو وہ ڈرائیونگ لائسنس دے رہے ہیں، ڈرائیونگ دے رہے ہیں، تو کیا پاکستان میں نہیں دے رہے؟ پاکستان تو ایک اسلامی ممالک ہے. اگر انہوں نے 20-30 سال بعد کسی عورت کو اگر ڈرائیونگ لائسنس دیا تو ہم نے ان کو عیاش کا ٹائٹل دے دیا. ہاں کہ انسان اگر کوئی ترقی کرتا ہے، اگر ایک عورت ہے کو اگر ڈرائیونگ لائسنس دیتا ہے، اگر اس کے گھر میں کوئی بندہ ہی نہیں ہے تو وہ کیا وہ سارا عمر یہ انتظار کرتی رہے کہ کوئی بندہ آئے اور اس کو ڈرائیو لے کے جائے؟ تو دیٹس از ناٹ اے آئی تھنک سو کہ یہ دیکھیں نا، یہ آپ نے ایک بڑی اچھی بات بولی ہے کہ آپ نے احساس بھی کیا اور آپ نے اس چیز کو اپریشیٹ بھی کیا. میں خود اس چیز کو بڑا اپریشیٹ کرتی ہوں. اور دیکھیں سعودیہ کی اگر ہم ان ممالک کی بات کرتے ہیں تو بھارت کے ساتھ یہ یکجو ہے ایک. اور ہم جب بھارت کی بات آتی ہے تو ہم ہندو مسلم کرتے ہیں. کیا وجہ ہے؟ پاکستان میں تو مسئلہ ہی بہت ڈفرینٹ ہے. ہم تو ایک منٹ میں کسی کو کافر کہہ دیتے ہیں، ایک منٹ میں مسلمان بنا دیتے ہیں. ہمارے جو ایشوز ہی ڈفرینٹ. ہم پاکستان تو بھی پاکستان وہ بیٹھا ہوا ہے.